वालेकुम एंड वेलकम टू आज पाकिस्तान। आपने कल देखा कि किस तरह हम बात कर रहे थे फीफा वर्ल्ड कप की ओपनिंग सेरेमनी की, लेकिन आपको बताते हुए मुझे तकलीफ भी हो रही है और पूरी दुनिया में इस वक्त तनकीद भी की जा रही है कि बीबीसी के फ्री टेलीविजन पे उनके व्यूअर्स के लिए ये पूरी की पूरी सेरेमनी गायब नजर आई, यानी दे डिड नॉट कवर द फीफा वर्ल्ड कप सेरेमनी। इस पे मॉर्गन फ्रीमन ने भी ट्वीट किया, उन्होंने कहा ये अटरली डिसरिस्पेक्टफुल है, यानी ये एक ऐसा स्पोर्ट जिसकी पूरी दुनिया में पजीराई है, बीबीसी खुद इसको नशर करता है, तो क्या वजह बनी कि क्योंकि ये नशर हो रही थी कतर से और यकीनन एक कल्चरल सेंसिटिविटी भी थी। इसका आगाज तिलावत कलाम पाक से हुआ और इसके अंदर आपको बहुत सारे और उनके कल्चर, सकाफत और एक दीनी इसका रुख भी नजर आया। सो इज दैट द रीजन एंड दैट इज वाई हमने देखा कि बहुत ज्यादा तनकीद का सामना है इस वक्त बीबीसी को। उनकी तरफ से कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट तो नहीं आई है, लेकिन ये एक एग्जीक्यूटिव डिसीजन था जिसने फुटबॉल के शायकीन को और इंक्लूसिव टेलीविजन के हवाले से तमाम लोगों को थोड़ा सा खौफ जरूर किया है। आगे बढ़ते हैं जी प्रोग्राम में, आपको बताते चलें कि अगर आप स्कूल में हो ना तो आज डेट्स होती हैं बड़ी इंटरेस्टिंग मुझे लगती हैं। आज है जी 22 नवंबर 2022। तो हम स्कूल में होते थे तो इस तरह की डेट को हमेशा लुक फॉरवर्ड करते थे, जिसको कहा जाता है कि जी उल्टा सीधा एक ही जैसा नंबर है, यानी 22-11-22। दिस इज सपोज टू बी अ ग्रेट डे फॉर मैनिफेस्टेशन एज वेल। तो अगर आपके कोई ख्वाब हैं अपने आप को दोबारा चेक कीजिए एंड कीप इन हाई वाइब्रेशन। अगर कोई चीज आपको उदास कर रही है तब भी अपने आप को लिफ्ट कीजिए और अपने आप को बताइए कि द बेस्ट इज येट टू कम। और खास तौर पे आज जो हमारा टॉपिक है ये कई लोगों को ट्रिगर करता है, क्योंकि इसमें मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं एक सेल्फ राइचियसनेस मौजूद है, इसमें जजमेंट मौजूद है और खास तौर पे खवातीन और बच्चियां जो अच्छे प्रॉस्पेक्ट्स की तलाश में होती हैं और हु आर लुकिंग टू सेटल डाउन विद अ पार्टनर इन मैरिज, उनके लिए ये बड़ी मुश्किल का बायस बनता है। हम बात करेंगे जी घरेलू लड़की, इससे क्या मुराद है, हमारी सोसाइटी ने इसको बेहतरीन बेंचमार्क क्यों बनाया हुआ है, इसके मुख्तलिफ रुख इस डिबेट के निकलते हैं। लोग समझते हैं कि जी अगर घरेलू लड़की है जिसका मतलब ये भी हो सकता है कि वो प्रोफेशनली कुछ नहीं करती, इसका मतलब ये भी हो सकता है कि वो घर से कदम बाहर नहीं निकालती, इसका मतलब ये भी हो सकता है कि उसकी पर्सनालिटी टाइप ऐसी है कि वो किसी चीज को चैलेंज नहीं करती, किसी चीज के बारे में सवाल नहीं करती, किसी चीज के बारे में बहस नहीं करती। तो ऐसी लड़की को हम बेहतर लाइफ पार्टनर, बेहतर माँ, बेहतर बहू क्यों गर्दानते हैं, दैट इज समथिंग वी नीड टू लुक एट। और आज इसी हवाले से हम बात करेंगे। और सबसे बढ़कर ये कि घरों को बसाने के लिए आपका ये एटीट्यूड जरूरी है। इट डजंट मैटर अगर आप प्रोफेशनल हैं या नहीं, ऐसा लोग मानते हैं। क्या हमें इसको चैलेंज करना चाहिए या नहीं? और मेरे तमाम देखने वालों से मेरा यही सवाल होगा कि घरेलू लड़की या घरेलू खातून से आपकी क्या मुराद है। आज हमारे पास एक जबरदस्त पैनल है जी। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद है एमन समी खान, जो कि एक सोशल मीडिया ग्रुप भी रन करती हैं, खवातीन से काफी इंटरेक्शन रहती है और ऐसे सोशल फोरम्स में मैं देखती हूँ कि खवातीन अपने दिल का हाल बड़ा खुलकर बयान करती हैं। हमारे साथ हैं एमन समी खान। थैंक यू एमन फॉर ज्वाइनिंग अस दिस मॉर्निंग। आप ही के साथ तशरीफ रखती हैं हमारी सीनियर मैच मेकर, यकीनन सालों का तजुर्बा है। पहले तो डिमांड ही होती थी, लड़के वाले आगे कहते हमने जी एक घरेलू लड़की चाहिए। आज के जमाने में जब लड़कियां पढ़ लिख रही हैं, ज्यादा लड़कियां काम कर रही हैं, अभी भी डिमांड वही है, लेकिन शायद घरेलू लड़की की डेफिनेशन बदली है। इससे मुराद ये है कि उसकी तरजीह, नंबर 1 तरजीह उसका घर होना चाहिए, उसकी कोई डिमांड्स नहीं होनी चाहिए, उसकी कोई पर्सनालिटी नहीं होनी चाहिए। तो ये किस हद तक सही है, किस हद तक इसमें नाइंसाफी है, आपसे बात करेंगे। बहुत शुक्रिया मिसेस खान फॉर बीइंग हियर। लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, खवातीन के अलावा मर्दों की नुमाइंदगी करते हुए हमारे साथ यहाँ पे मौजूद है सफदर अली खान। मीडिया से आपका ताल्लुक है और आपसे बिलखुसूस ये जानना चाहेंगे कि जो घरेलू लड़की की डिमांड है, ये घर की खवातीन की डिमांड है या मर्दों की अपना भी यही टिल्ट होता है कि जी बाहर क्योंकि वो दुनिया में निकल रहे हैं, अपने साथ प्रोफेशनल कॉलीग्स को देख रहे हैं, लेकिन जिस शख्स को या जिस खातून को वो अपना जीवन साथी बनाते हैं उससे डिमांड यही है कि वो घरेलू होनी चाहिए। तो आइए जरा इस बारे में बात करते हैं। सबसे पहले जी अगर मिसेस खान आपसे शुरुआत करूं, पहले तो लोग कहते यही थे ना कि हमें एक घरेलू लड़की चाहिए। आज आपके सामने ऐसे लोग आते हैं जो अभी भी यही क्राइटेरिया लेकर आपसे रुजू करते हैं? अब टाइम्स हैव चेंज्ड, टाइम्स बहुत बदल गए। घरेलू तो होनी चाहिए उनकी नजर में कि घरदारी आनी चाहिए, ABCD खाने का भी आना चाहिए, घर साफ करने का और उसको डेकोरेट करने का, ये चीजें तो आनी चाहिए, माना। लेकिन उसके साथ साथ आजकल ये एक एडिशनल चीज बढ़ गई है, वो है शी शुड बी अ प्रोफेशनल गर्ल ऑल्सो। अब आप लड़कियों को भी देखेंगे कि वो जमाना, हमारा जमाना गया कि
کہ مشکل سے BA کیا اور شادی کی تیاری کہ کوئی دلہا تیار کر لو، اب اس سے BA کر لیا، اب اس کی شادی ہو جائے گی. وہ زمانہ 4-5 ڈیکیڈ بیک وہ زمانہ تھا. اب جو ہے اب اتنی چیزیں نکل آئی ہیں، انوائرمنٹل سائنسز، میڈیا سائنسز، فلاں سائنسز اینڈ واٹ ناٹ، کہ ہمیں بھی نہیں اب تو نام پتا کہ لڑکیاں اتنی ہائر ایجوکیشن لے رہی ہیں، بلکہ لڑکوں سے زیادہ میں دیکھ رہی ہوں کہ لڑکیاں اس پوزیشن پہ جا رہی ہیں، CEOs بن رہی ہیں. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں مسز خان، لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ پھر جو ڈیفینیشن ہے نا، جو نیڈل ہے، وہ تھوڑی سی موو ہو گئی ہے. گھریلو لڑکی سے کبھی یہ مراد نہیں ہے کہ وہ کام نہ کرے. اب میرے خیال میں جو کیونکہ ٹائمز چینج ہوئے ہیں، لیکن ایمن یہ ڈیمانڈ ضرور ہے کہ اس کی ترجیح، یعنی اس کا اٹھنا بیٹھنا، تمام ڈیسیجنز جو ہوں وہ ایک گھر کے یونٹ کی طرح لیے جائیں. اس میں بھی چلیں آپ کہیں کہ کوئی مذائقہ نہیں ہے، لیکن اپنی رائے رکھنا، اپنی ایک انفرادی ایک پوزیشننگ رکھنا، اس کو لوگ اکڑ کا نام کیوں دیتے ہیں، اس کو لوگ اوور کانفیڈنس کا نام کیوں دیتے ہیں، اور اس کو برا یا معیوب کیوں سمجھتے ہیں آپ کے خیال میں؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جب گھریلو کا لفظ آتا ہے نا، تو لوگوں کی یہ تھنکنگ ہوتی ہے کہ ایک خاتون جو ہیں وہ کام بھی کریں، پروفیشنلی بھی وہ کر رہی ہوں، کوئی بزنس کر رہی ہوں یا جاب بہت اچھی کر رہی ہوں، اور اس کے بعد وہ جب گھر میں داخل ہونا تو بس وہ پھر گھریلو ہو جائے. ان کو سارے ٹاسک بخوبی نبھانے ہوں، ان کو بچے دیکھنے ہوں، ان کو سب کچھ ان لاز ایچ اینڈ ایوری تھنگ دیکھنی ہو. مگر سدرا مجھے ایسا لگتا ہے کہ اپنی آئیڈینٹی ہونا کوئی بری بات نہیں ہے. میں یہ کیوں بولوں کہ میں اس کی بیٹی ہوں یا میرے ہسبینڈ، میں میری اپنی انڈیویجول آئیڈینٹی اگر ہے. میں آپ کو بتاؤں مجھے یہ آئیڈیا کیسے آیا. میں اپنے ایک دوست سے بات کر رہی تھی اور انہوں نے کسی کا قصہ بتاتے ہوئے کہا کہ ان کی خواہش تھی کہ بالوں میں ہائی لائٹس کروائے جائیں یا بالوں کا کلر مختلف کیا جائے. اپنی گرومنگ پہ وہ توجہ دینا چاہتی تھیں، اور ان کو بیک لیش ملا اپنے سسرال سے، یہاں تک کہ ان کی ساس نے کہا کہ گھریلو لڑکیاں بالوں میں یہ اس طرح کے اڑے ٹیڑے رنگ نہیں لگاتی. یہ مجھے 2% لوگ ہوں گے اس طرح کے. اب نہیں، اب ساسیں ایسی نہیں ہیں. وی آر ویری براڈ مائنڈیڈ. بالکل. اور میرا خیال اب ہم جیسی ساسیں جو ہیں انہوں نے پوری لبرٹی دی ہوئی ہے اپنی بہوؤں کے کہ واٹ ایور یو وانٹ ٹو ڈو یو گو اینڈ ڈو اٹ. بالکل. وائی ناٹ. لیکن ایمن آپ کیا سمجھتی ہیں، یہ صرف اس طرح کا جملہ بھی آنا، میں ان لوگوں کے ساتھ بھی ایک طرح سے آپ دیکھیں نا، وہ 2% بھی تو شاید ہمارا شو دیکھ رہے ہوں گے، اور 22 کروڑ کی آبادی میں 2% بھی بہت بڑا نمبر بنتا ہے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ باؤنڈریز یا اس طرح کی ججمنٹ پاس کرنا، اس پہ کیسے ریئیکٹ کرے ایک لڑکی؟ ججمنٹ تو خیر کسی کے لیے بھی نہیں ہونی چاہیے میرے خیال سے. اور دوسری بات ہے کہ اب وہی بات ہے نا کہ وہ ہوتا یہی ہے کہ اگر آپ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ نہیں ہیں یا آپ کچھ کر نہیں رہے اور بہت زیادہ گھریلو ہیں، تو اس طرح کے ان لاز لڑکیوں کو دبانے ہی چاہتے ہیں کہ آپ یہ نہیں کریں، دس اینڈ دیٹ، یہ ڈو ہیں یہ ڈونٹس ہیں. بٹ وہی مسز خان سے میں ایگری کروں گی کہ اب صرف 2% ہے، کیونکہ میں نے کبھی ایسی چیز فیس نہیں کی. ہاں مگر یوزلی جب ہمارے پاس خواتین آتی ہیں تو ان کی ایسی شکایتیں ہوتی ہیں. اچھا، انٹرسٹنگلی مجھے لگتا ہے کہ ساس میں یا سسرال میں تو فرق آیا ہے، لیکن یہ مائنڈ سیٹ ابھی بھی انفارچونیٹلی بہت سارے مردوں کا ہے جب وہ موازنہ کرتے ہیں اپنی بیوی کا اپنی کولیگز کے ساتھ. اینڈ آئی تھنک دیٹ از ویری ڈسکریجنگ. ایک کالر ہیں اور اس کے بعد یہ سوال میں صفدر کے پاس لے کے جاؤں گی. ہیلو، السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. فائرہ شاہد بات کر رہا ہوں کراچی سے. کیا حال چال ہے سر آپ کے؟ کیا کہیں گے ہمارے موضوع پہ؟ ماشاء اللہ ٹاپک تو ماشاء اللہ بہت آپ کا آرڈنری بہت اچھا ہے ماشاء اللہ. یہ مسز خان اچھی باتیں بتا رہی ہیں، یہ ایکسپیرینس رکھتی زیادہ تر. آج کل لڑکوں سے زیادہ لڑکیوں نے تعلیم حاصل زیادہ کری، مگر تعلیم کرنا یہ اچھی بات ہے، مگر ساتھ ساتھ ضروری کام بھی آدمی کو، عورتوں مردوں سب کو اکٹھا کرنا چاہیے. یہ نہیں کرنا چاہیے مرد آگے نکل گیا اور لیڈیز آگے نکل گئی. مگر یہ اللہ تعالیٰ نے لڑکی کے عورت کے ہاتھ میں پیر کے نیچے جنت رکھی، ماں کے نیچے جنت رکھی. اس کے بھی یہ بھی اللہ تعالیٰ کا حکم سے ہی ہے نا. بندے نے کچھ بھی نہیں کیا ہوا، بندہ بس اپنے رب کو یاد کرے اور سب کچھ آسانی ہو جاتی ہے. بالکل صحیح. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. صفدر آپ کیا کہیں گے؟ یہ جو ایٹیٹیوڈ پایا جاتا ہے کہ میرا جیون ساتھی گھریلو ہونا چاہیے، جبکہ اور یہ مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ڈبل سٹینڈرڈز بھی ہیں. بہت سارے لوگ اپنی کولیگز، اپنے پروفیشنلز کے کئی لائف سٹائل ہیبٹس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، ان کا انڈیپینڈنٹ ہونا، ان کا خاص طریقے سے ڈریس اپ کرنا، ان کا ووکل ہونا، لیکن یہی چیزیں وہ اپنی گھر کی خواتین میں ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے ہوتے اور ان کو کہتے ہیں کہ نہیں جی گھریلو خواتین ایسے نہیں کرتی، تمہیں نہیں پتا باہر کیا ہوتا ہے، باہر کی خواتین بری ہوتی ہیں. یہ اس طرح کے ڈبل سٹینڈرڈز آپ دیکھ رہے ہیں معاشرے میں؟ آپ اسے ڈبل سٹینڈرڈ نہ کہیے، آپ اسے ترجیحات کا مختلف ہونا کہہ لیجیے. یعنی اگر ایک شخص، ایک مرد سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ اچھا کمائے، اچھا گھر بنائے، اور اس کی اتنی اہلیت یا اس میں اتنی صلاحیت ہونی چاہیے کہ وہ اچھا گھر، اپنا الگ گھر بنا سکے.
یہ مرد سے ڈیمانڈ ہے کہ اس کا ہاتھ اچھا ہونا چاہیے، یعنی کمانے والا ہونا چاہیے، وہ گھر کے تمام نظم و نسق کو چلا سکے اور بیوی کی اور باقی گھر والوں کی تمام خواہشات کو پورا کر سکے۔ اسی طرح سے مرد کی جانب سے جو گھر بسانا چاہتا ہے، ہم صرف ہاؤس وائف کی بات کریں، باقی پروفیشنل اس جانب میں ہوگا، اگر مرد کی جانب سے جو کہ اچھا کماتا ہے، یہ ڈیمانڈ کی جاتی ہے کہ میری بیوی گھر میں رہے اور اسے گھرداری کا تمام انتظام و انتظام کرنا آنا چاہیے، یہ بالکل ٹھیک ہے۔ اگر مرد کماتا نہیں ہے، مرد اس کی تمام تر خواہشات کو پورا نہیں کر سکتا، مرد ہائی لائٹس کے پیسے نہیں پے کر سکتا، مرد اس کے باقی میک اپ کے سامان کو پورا نہیں کر سکتا، اس کی دیگر خواہشات کو پورا نہیں کر سکتا، This is impossible. ان کی تمام تر چیزوں کو نہیں لے کر چل سکتا، تو پھر ان کا یہ ڈیمانڈ کرنا کہ ہمیں باہر جاب کرنی ہے، کام کرنا ہے اور ساتھ ساتھ گھر کو لے کر ہم چل سکتے ہیں، تو پھر تو ٹھیک ہے۔ لیکن اگر یہ ساری صورتحال اس طرح سے نہ ہو اور عورت کو گھر سنبھالنا نہ آئے، بنیادی ذمہ داری گھر سنبھالنا ہے، اگر وہ نہ آئے تو پھر چاہے نہیں، آپ دیکھیں یہاں پہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں صفدر، یہ تو ایکسپیکٹیشنز ہیں، اور میرے خیال میں یہ گفتگو اس طرح کی باتیں ہونی چاہیے کہ دونوں پارٹنرز ایک شادی سے، ایک میرج سے چاہتے کیا ہیں۔ ایک چھوٹے سے بریک کی طرف مجھے بڑھنا پڑ رہا ہے، لیکن واپس آ کے ایمن میرا سوال یہی ہوگا کہ اگر عورت یا خاتون اپنی پرسنل کوئی چوائس کا اظہار کرتی ہے تو یعنی اس کو صرف اور صرف پیسے ہونا نہ ہونا، یہ لائف سٹائل ہم افورڈ کر سکتے ہیں، اس سے قطع نظر ہو کے اگر ہم آگے بڑھیں، ہم یہاں پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں ایموشنل ابیوز کی، یعنی ایک خاتون گھرداری سنبھال رہی ہے، آپ کے والدین سے لے کے آپ کے بچوں، آپ کی عزت، آپ کی ہر چیز کی رکھوالی کر رہی ہے، لیکن جب وہ یہ فیل کرے کہ میری قدر یا میری ایڈمریشن یا میری تعریف اس انداز میں نہیں ہوتی بنسبت کسی اور پروفیشنل خاتون کے، یا کوئی اگر آپ کی کالیگ ہے یا ٹی وی پہ کوئی پبلک فگر آتا ہے، تو ہر عورت یہ فیل تو ضرور کرتی ہے نا کہ میں تو گھرداری میں بزی ہوں اور تمہاری پسند ذرا بدلنی تھی۔ گھریلو خاتون کے حوالے سے کئی لوگ اس کو جوڑ رہے ہیں یا تو پروفیشنلی آپ کے کریئر وومن ہونے سے، یا پھر وہ اس کو جوڑ رہے ہیں گھریلو ذمہ داری سے۔ ہم بات کر رہے ہیں یہ جو لیبل لگایا جاتا ہے لوگوں پہ گھریلو ہونے کا، اس کی میں آپ کو ایک سمپل سی مثال دوں۔ اگر آپ 7 بجے والے ڈرامے دیکھیں، سوپ اوپرا، جس میں وہ نان گلیمرس سی جو ہیروئن ہوتی ہے نا، جس کا جوڑا بندھا ہوا ہوتا ہے، بالوں میں تیل ہوتا ہے، ہلکی لپسٹک لگاتے ہیں، اس کو کہتے ہیں دیکھو جی یہ گھریلو خاتون دکھانی ہے۔ یہی چیز ہم اشتہاروں میں بھی دیکھتے ہیں، جب وہ بیچاری صابن لینے جا رہی ہوتی ہے، وہ بچت کر رہی ہوتی ہے ٹوتھ پیسٹ کے اوپر، وہ گھریلو خاتون ہوتی ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا جو لک ہے وہ بڑا نان گلیمرس، بڑا دھیما، بڑا سلجھا ہوا، وہ 5 روپے بچا کے ایسا سمجھ رہی ہوتی ہے وہ چاند تک پہنچ گئی ہے۔ ایمن مجھے یہ بتائیں کہ یہ خاتون یقیناً آپ اس کو جب دکھاتے ہیں تو اتنا گلیمرس نہیں دکھاتے، اور ہم اپنے گھروں میں سبھی بہت ریلیکسڈ ہوتے ہیں۔ مجھے یہ بتائیے کہ گھریلو خاتون کو تعریف کی کتنی ضرورت ہوتی ہے اور اس میں مرد حضرات کتنی کنجوسی کرتے ہیں؟ گھریلو عورت کو تو بہت ہی زیادہ تعریف کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ وہ 24 گھنٹے جب کام کر رہی ہوتی ہے اور تھوڑا سا بھی تیار ہوتی ہے اپنے شوہر کے لیے، تو شوہروں کو بھی چاہیے کہ 2 بول تعریف کے بول دیں، اور اس 2 بول تعریف سے اس کو اتنی انرجی ملے گی اپنے ہسبینڈ کی تعریف سے، اور اتنی خوشی ملے گی تو کہ وہ شاید سارے دن کی تھکن بھول جائے گی، اور یہ بہت ضروری ہے۔ اور یہ کتنا آفن ہوتے ہوئے دیکھا ہے آپ نے؟ کتنے لوگوں کا شکوہ ہے یہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے؟ میرے ساتھ بھی ہوتا ہے، مگر اب میرے ہسبینڈ ٹرین ہو گئے، وہ میری بہت تعریف کرتے ہیں، بہت تعریف کرتے ہیں۔ مسز خان آپ کیا کہیں گی اس بارے میں؟ میرے ہسبینڈ جو ہیں جیسے تھے ویسے ہی ہیں، وہ کبھی بھی میری تعریف نہیں کریں گے۔ میں ینگ ہوتی تھی تو بڑی خوبصورت لگتی تھی، اپنے زمانے کی اسٹائلش ساڑیاں پہنتی تھی، زبردست لگتی تھی، ساری دنیا ہی تعریف کرتی تھی سوائے میرے میاں کی۔ اچھا، آپ کو کیوں لگتا ہے کہ ہم نے ایز اے معاشرہ یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ گھریلو خاتون کی اگر تعریف کرنی ہے تو ہم اس کے گھر کے بناؤ سنگھار کی، گھر کی سجاوٹ کی تعریف کر دیتے ہیں؟ ہم یہ تعریف کرتے ہیں کہ اس کے بچے بڑے ویل مینرڈ ہیں، وہ بڑے اچھے، انہوں نے نمبر لے لیے ہیں، اپنے شوہر کا بہت خیال رکھتی ہے، ساس سسر کا بہت خیال رکھتی ہے، اس کی ذات سے جڑی ہوئی تعریف بہت کم ہوتی ہے۔ دیکھو میں ایک بات بتاؤں، عورت کو اپنا دل بھی ذرا بڑا رکھنا چاہیے۔ اگرچہ اس کے بچوں کی تعریف کی جا رہی ہے، اس کے گھر گرہستی کی تعریف کی جا رہی ہے، اس نے گھر کیسا مینٹین کیا ہوا ہے، اس نے ساس سسر کو کیسے رکھا ہوا ہے، تو اس کا مطلب وہ اسی کی تو تعریف ہو رہی ہے۔ بالکل، وہ اس لڑکی کی، اور جو پھوڑ ہوگی تو کہا جائے گا ارے کیا بچوں کو تمیز دی ہے، کیا ساس سسر کا بھی نہیں خیال، چیزیں بکھری ہوئی ہیں، کچن کو تو جا کر دیکھو، سارے برتن پڑے ہوئے سینک میں، تو کیا ہے کہ وہ اس لڑکی کی بد تعریفیں ہو رہی ہیں۔ تو سینسیبل لڑکیاں وہ سمجھیں گی یہ
کہ یہ جو ساری تعریفیں ہو رہی ہیں میرے لیے تو ہو رہی ہیں, یہ بڑی ایکسپیریمنٹ ہو رہی ہیں. دلوں کو بڑا رکھو بیٹا, یہ نہیں ہے کہ آپ کا نام لے کر ہی کہا جائے کہ آپ کی تعریف ہو رہی ہے. مطلب آپ اتنی وائز ہیں, آپ اتنی انٹیلیجنٹ ہیں, آپ اتنی سگڑ ہے کہ یہ ساری چیزوں کی آپ ہی کی تعریف ہو رہی ہے. سو ٹیک اٹ لائک دس. ایبسلیوٹلی. ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہے, مسز خان, ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. صدر اقبال صاحب, کیا حال چال ہے سر آپ کے, کیا کہیں گے؟ شکر. صدر اقبال صاحب, گھریلو سے مراد ان کو ماسی چاہیے گھر کام کے لیے جو پوتے کا کام کرے اور صفائی کرتی رہے. کون سی خواتین گھریلو نہیں ہوتی؟ سنے نا, زبردست بات. خواتین گھریلو نہیں ہوتی. مجھے تو آج کے نوجوانوں سے شکوہ وہ گھریلو نہیں ہے. ہاں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. سنے نا, یہ اپنا وقت دفتر میٹنگ کے بہانے سے ہمارا گردی کرتے ہیں. ان کو ماں نہیں پوچھتی بیٹا تمہارا دفتر 4 بجے بعد ہوا, رات 12 بجے تک کون سا دفتر تھا. بالکل صحیح, بالکل صحیح. گھریلو مرد کو ہونا چاہیے آج کے دور میں. آپ کو لگتا ہے کہ اب خواتین کو, لڑکیوں کو یہ ڈیمانڈ کرنی چاہیے کہ مجھے گھریلو مرد چاہیے, مجھے گھر بنانے والا مرد چاہیے, اب ہونا یہ چاہیے. ہاں جی, سنیں میری بات. دیکھیں, جو جاب کرتی ہیں, آپ جاب کرتی ہیں تو مجھے یہ بتائیں, آپ جا کے جلد سو کے پھر صبح اٹھ کے اس کام پہ آتی ہیں تو کیا یا ٹی وی اسٹیشن پہ بیٹھی رہتی ہے, یہاں سے گھر دی جاتی. بالکل صحیح بات ہے. میں کہتا ہوں جو خواتین کام کرتی ہیں, اگر ہماری ریاست ان کی حوصلہ افزائی کرے تو انہیں تو گولڈ میڈل دینا چاہیے. زبردست بات کی ہے. دیکھیں, وہ اپنا گھر بھی سنبھالتی ہیں, خود کو بھی سنوارتی ہیں, اپنے میاں کے لیے بھی, بچوں کے لیے بھی کام کرتی ہیں. ایبسلیوٹلی. یہ کون سا طریقہ ہے؟ میں تو کہوں گا آج کے نوجوانوں کو گھریلو کریں. اور زبردست بات آپ نے کی ہے, اور بلکہ جب اس نے فیس کرنا ہے, کئی دفعہ تو یہ دیکھا گیا ہے کہ گھریلو خواتین یعنی جو اگر پروفیشنل لائف میں نہیں ہیں, ہوم میکرز ہیں, فار وٹ ایور ریزن, اگر آپ ان کو کوئی بات کہہ دیں تو شاید وہ تھوڑی دیر افورڈ کر سکتی ہیں یہ لگژری کہ وہ اس بات پہ دل برداشتہ ہوں. جو خاص طور پہ ورکنگ وومن ہے, اس کو تو ان اینی کیس جا کے اپنے کام بھی کرنا ہے, اس کو اپنی روٹین میں ہی رہنا ہے. ایون فار دیٹ میٹر ایک ہوم میکر کو بھی اگر وہ اداس ہے, کسی بات پہ وہ خفا ہے, تو یہ نہیں ہو سکتا کہ صبح کا ناشتہ نہ بنے, یا اس دن کپڑے نہ دھلیں, یا اس دن گھر کی صفائی نہ ہو. تو آئی تھنک یہ حوصلہ افزائی بڑی اہم ہے, اور آپ کی بات بڑی زبردست ہے کہ ہر خاتون گھریلو خاتون ہوتی ہے. صفدر, آپ کے پاس آئیں گے. مجھے بتائیں, جو اکرم صاحب نے کہا, بڑی اہم بات انہوں نے کی کہ آج کل مرد گھریلو نہیں ہے, وہ گھر بنانے والی ان میں فطرت یا صفت موجود نہیں ہے. اس پہ آپ کا کیا رد عمل ہے؟ یہ بات بالکل ٹھیک ہے. اکثر لوگ جب سیشن لینے کے لیے یا تھراپی کے لیے میرے پاس آتے ہیں تو میں خواتین سے ایک بات کہا کرتا ہوں کہ آپ اتنے منٹ واک کیا کریں, لیکن کوشش کریں کہ آپ کا شوہر بھی آپ کے ساتھ واک کریں, آپ اکٹھے واک کیا کریں, اکٹھے ٹائم اسپینڈ کیا کریں. تو ان کا یہ جواب ہوتا ہے کہ سر وہ تو آفس سے ہی لیٹ آتے ہیں. اب آفس سے لیٹ آنے کی 2 وجوہات ہو سکتی ہیں, یا تو انہیں گھر اچھا نہیں لگتا, یا وہ اتنے خود فارورڈ ہو چکے ہیں کہ آفس کے سارے کام باقی لوگ تو کر کے جا چکے ہیں اور وہ وہاں پر آفس کا کام کر رہے ہیں. تو مردوں کو اس ضمن میں تو یہ بات سوچنی چاہیے, یہ غور و فکر کرنا چاہیے کہ وہ باہر کی میٹنگز کو, باہر کے معاملات کو, باہر کی چیزوں کو تو لے کر چل رہے ہیں, گھر کی میٹنگز کو کن نے دیکھنا ہے. باہر تو وہ بہت اچھے ہیں, باہر تمام وعدے پورے کر رہے ہیں, لیکن گھر میں جو بیگم موجود ہیں, بچے موجود ہیں, ان کے ساتھ ان کے وعدے پورے نہیں ہوتے. تو اس صورتحال کو دیکھا جانا چاہیے. دوسری جانب ایک اور بات وہ یہ کہ چھوٹے چھوٹے جو طنز ہوتے ہیں میاں بیوی کے دوران, میں نے اکثر و بیشتر یہ بات دیکھی ہے, جب لوگ آتے ہیں بات کرتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ سر مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے درمیان کوئی بڑی لڑائی نہیں ہوتی, چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں اور وہ بڑی لڑائی بن جاتی ہے. اور آپ نے ایک جانب اشارہ کیا کہ گھر میں کون سا کھانا نہیں بنتا جس دن لڑائی ہوتی ہے. میں بھی یہ بات کہا کرتا ہوں کہ اگر ایک دن لڑائی ہوئی ہے تو وہ لڑائی 12 گھنٹوں سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے. 12 گھنٹے بعد کوئی بھی ایک شخص دونوں میں سے ہمت کر کے بات کر کے اپنی انا کو بالائے طاق رکھتے. اچھا, میں ایک چھوٹا سا سوال بریک سے پہلے صفدر آپ سے کرنا چاہوں گی. مجھے یہ بتائیے کہ عام طور پہ ہمارے یہاں جو ارینج میرجز ہوتی ہیں اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ نندیں اور ساس یعنی جو لڑکے کی والدہ اور بہنیں ہیں وہ تلاش کر رہی ہوتی ہیں لائف پارٹنر کے لیے. اب کافی چیزیں مختلف بھی ہوئی ہیں, لیکن بہرحال ان کی ایک سٹے ہے اور وہ ایک سٹیک ہولڈر ہوتی ہیں. کئی لڑکیوں کو وہ اسی بنا پر ریجیکٹ کر دیتی ہیں کہ جی یہ تو بڑی تیز لگتی ہے, یہ مجھے گھریلو نہیں لگتی. اس سے کیا مطلب ہوتا ہے ان کا؟ اچھا, اس سے مطلب یہ ہے کہ جو خود تیز ہے وہ تیز کو ریجیکٹ کر دیں. بات ہے تیزی کا پتہ ایک معصوم شخص کو کیسے چل سکتا ہے. تو ان ادر ورڈز آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک میان میں 2 تلواریں نہیں رہ سکتی, اس کا مطلب یہ ہے وہ ماں, وہ بہن یا وہ نند, یا اب جو بھی کہہ لیجیے, ہو سکتا ہے یہ بات میری معیوب لگے,
लेकिन मैंने इस पर एक वीडियो बनाई थी और इसके मिलियंस में व्यूज थे, और वो वीडियो ये थी कि अब सास को बड़ा दिल कर लेना चाहिए और ये समझ लेना चाहिए कि जो खातून सामने आ रही है, जिसको वो दुल्हन के रूप में अपनी बेटी बनाकर ला रही है, उसे बेटी का दर्जा दे दें। मैं एक बात वाज़ेह तौर पर कहता हूं कि वो माएं या वो सासें जो एक्सेप्ट नहीं कर रही होती अपने बेटे के लिए एक अच्छी खातून को, जिससे दूसरे लफ्जों में वो तेज तरार खातून कहती हैं, तो क्या वो तमाम तर हुकूक जो एक तेज तरार खातून या कोई भी खातून उसके बेटे के पूरे कर सकती है, वो मां पूरे कर सकती है। अच्छा, और सबसे बढ़कर ये मैं यहाँ पे एक और बात का एडिशन करती चलूं कि हम देखते हैं कि रिश्ता लेते वक्त कई जो लड़की के घर वाले होते हैं वो बच्ची की प्रोफेशनल और एकेडमिक अचीवमेंट्स को डाउन प्ले भी करते हैं। यानी कई दफा अगर, और चलें पढ़ाई में तो फिर भी बढ़ चढ़ के बताते हैं कि हमारी बेटी गोल्ड मेडलिस्ट है या इसने यूनिवर्सिटी में टॉप किया, क्योंकि उसका एक अच्छा इमेज समझा जाता है कि पढ़ाकू लड़की कोई और काम नहीं करती थी। बट ऑन दी अदर हैंड अगर वो को करिकुलर में बहुत अच्छी है, अगर वो स्विमिंग चैंपियन है, अगर वो कराटे चैंपियन है, आप देखें कई दफा बताते ही नहीं है। मिसेस खान, ये जो लोग घरेलू बनाते हैं, बेचारे का एक मेकओवर देते हैं, उसको कहते हैं कि हल्के रंग के कपड़े पहनना, बात ज्यादा मत करना, अगर नेगेटिव भी नहीं है, पॉजिटिव भी नहीं है। हाँ, बात करें, उतनी बात करें जितनी आपसे पूछी जाए, या एक्स्ट्रा एक दो बातें कर ले, डजंट मैटर। अब ये भी नहीं कि आप मुंह सुकेड़ कर मुंह बंद करके तो नहीं बैठ सकती। ठीक है। मिसेस खान, एक कॉलर है, सॉरी आपकी बात इंटरप्ट कर रही हूँ, उनकी बात फौरन सुन लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? बेटा सिदरा में अब्दुल सलाम बात कर रहा हूँ, लियाकताबाद से। सर, क्या हाल चाल है, क्या कहेंगे आज के मौजू पे? मैं एक बुनियादी बात करना चाहता हूँ बेटा जी। ये हकीकत है कि हमारा माशरा मर्द का मुआशरा है, मगर मैं ये कहता हूँ कि खाली लड़की नहीं, मर्द और औरत दोनों को घरेलू होना चाहिए। बिल्कुल सही। औरत का काम ये है कि वो अपने बच्चों का ख्याल करे, अपने घर का ख्याल करे, अपने घर वालों का ख्याल करे, अपने मियाँ का ख्याल करे, और यही काम एक मर्द का भी है, वो भी घरेलू हो। ये ना हो कि बीवी तो घरेलू हो और वो खुद अपनी मर्जी की जिंदगी गुजारे। बिल्कुल, एब्सोल्युटली। और खास तौर पे क्योंकि जिस तरह हम हमेशा इस्तिलाह में कहते हैं कि गाड़ी के दो पहिए हैं, तो एक मोटरसाइकिल का पहिया और एक ट्रक का पहिया नहीं हो सकता, उनके आपस में कुछ मेल होना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। द ब्रेक कॉन्वर्सेशन बड़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि हम बात कर रहे हैं घरेलू होने के हवाले से, एंड दैट्स अ माइंडसेट बेसिकली। घरेलू से मुराद अगर ये है कि आप घरदारी को संभालें और घर को घर समझें, यानी सिर्फ और सिर्फ उसकी जिम्मेदारियों को नहीं बल्कि उसके रिश्तों को भी, और उन रिश्तों को प्यार से संभाल कर समझदारी से लेकर चलें, तो ये जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ एक खातून पे नहीं बल्कि मर्द पे भी आयद होती है। जो लोग घरेलू खातून या लड़की के ख्वाहिशमंद हैं, बिल्कुल सही कहा हमारे कई कॉलर्स ने कि फिर ऐसे लड़कों को, ऐसे मर्द हजरात को भी अपनी जिम्मेदारी का एहसास होना चाहिए कि ऐसी ये जो यूनिट उन्होंने बनाया है उसमें बतौर मर्द, बतौर हेड ऑफ फैमिली उनको अपने आप को कैसे कंडक्ट करना है। लेकिन सवाल ये है कि अगर आपसे ये बर्दाश्त ना होता हो कि आपकी बीवी की कोई तारीफ करे, एंड दिस इज ऑल्सो अ वेरी कॉमन फिनोमेना। आप देखें कि एक घरेलू खातून के लिए घर की कोई भी तकरीब, घर की कोई दावत बड़ी अहम होती है, और 90% हमारे घरानों में इस दावत से पहले लड़ाई होती है मियाँ बीवी की, और ये जो तल्ख कलामी आपस में वो करते हैं, तो वो बेचारी घरेलू खातून आपको काफी काफी अपेरेंटली यानी वाज़ेह तौर पर नजर आ जाएगा कि वो बहुत बुझी हुई है। इवन इस पे क्या कहेंगी? यानी कई लोग ये कहते हैं कि मैं इतनी खुशी खुशी तैयारी कर रही थी लेकिन इनका और मेरा मिजाज नहीं मिलता, और हमेशा इनकी कोशिश होती है कि दावत से पहले आई फील बैड या आई फील मिजरेबल। ये कई खवातीन की दास्तान क्यों है? क्योंकि होता ये कि हाँ, या तो कंपैटिबिलिटी का इशू होता है, मतलब मेजॉरिटी कपल्स के अंदर, या फिर एक दूसरे की रिस्पेक्ट इतनी होती ही नहीं है कि अगर वो उसकी कोई तारीफ कर दे तो उसमें क्या बुराई है। मतलब मुझे नहीं लगता इसमें कोई बुराई है, बल्कि अगर आप भी दो अल्फाज तारीफों के कर देंगे तो मेरे ख्याल से उसको ज्यादा खुशी होगी रादर के कोई और तारीफ करे। अनबन ज्यादा क्यों होती है मिसेस खान किसी भी ऐसी तकरीब से या इवेंट से पहले जो खातून के लिए अहम है? वो उसकी अपनी एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई होती हैं आपके ख्याल में? नहीं, एक्सपेक्टेशंस तो हर औरत की बहुत हाई होती है, लेकिन जिन घरों में देखें आप जॉइंट फैमिली सिस्टम है, अब उन घरों में हर दूसरे तीसरे दिन एक दावत हो रही है। बहनें हैं, बहनों के बच्चे हैं, बच्चों के आगे बच्चे हैं। अब किसी की बर्थडे हो रही है वो भी अम्मा के घर होगी क्योंकि गार्डन है छोटा सा। किसी की मेहंदी है वो भी उधर ही हो रही है क्योंकि गार्डन है छोटा सा। कोई आ रहा है तो वो भी उधर ठहरेगा, फिर सारे ससुराल वालों की दावतें होंगी, तो कहाँ तक एक लड़की संभालेगी? इतना बड़ा कुनबा कहाँ तक? तो मूड तो ऑफ होगा ना उसका। हर दूसरे तीसरे दिन अगर आप
एक ड्रामा रचाएंगे, खाना करेंगे, ये करेंगे, उसने जॉब पर भी जाना है सुबह, तो अब आप उधर बच्चे भी उनके आए होंगे, नंद के बच्चे, नंद के बच्चों के बच्चे भी आए होंगे, तो वो नहीं संभाल सकेगी। तो ये है कि अब अपने अपने घरों में दावतें करो, अपने अपने घरों में ले जाकर अपने दामादों की खिदमतें करो, उनकी सासों की खिदमतें करो। एक ही घर को अम्मा का घर ना बनाओ कि वहाँ पर ही सारा कुछ होगा। अब वहाँ पर ही नवासियां आकर अपने बच्चों की शादियां करेंगी, यानी थर्ड जनरेशन की भी उधर शादियां होगी। बिल्कुल, ये चीजें समझ लेनी चाहिए। वंस इन अ वाइल्ड दावतें अच्छी लगती है ईदों वीदों पर। अब हर छोटी मोटी चीज जो है वो उधर ही हो रही है, तो फिर ये देखो प्राइवेसी भी तो हो रही है। बिल्कुल। मिसेस खान, एक कॉलर भी हमारे साथ हैं, आइए उनकी बात भी सुन लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम, रजी उमर बात है। जी उमर, क्या कहेंगे? जी रजी, टॉपिक घरेलू मीनिंग आज तक समझ नहीं आया। मतलब घरेलू और बाहर वाली, मतलब सब लड़कियां घरेलू ही होती हैं। सही, बिल्कुल। दूसरी बात ये है जी कि घरेलू लड़की का अगर मीनिंग लेना ही ना, तो वो लड़की जो अपनी बाउंड्रीज को बहुत अच्छी तरह पहचानती है, जानती है ना, वो घरेलू, ठीक है। सेकेंडली, अगर फैशन की बात की, जो फैशन है लड़की ने करना है, हमने तो नहीं करना है। बिल्कुल सही है। और बिल्कुल सही है। थर्डली बात मैं ये करूंगा, एप्रिसिएशन जो है ना, हम ना कंजूसी कर देते हैं। और मेरे नजदीक वो लड़के भी घरेलू हैं जो अपनी बाउंड्रीज को बड़ी अच्छी तरह जानते हैं। एब्सोल्युटली। देखिए, बाउंड्रीज आर ऑल अबाउट राइट्स, कि आपके हुकूक क्या हैं और आपके फराइज क्या हैं। जब आप इसमें बैलेंस कर लेते हैं तो यकीनन आप किसी भी घर गृहस्थी को बहुत अच्छे से चला सकते हैं। लेकिन एक घरेलू खातून की या लड़की की सबसे बड़ी डिमांड ये होनी चाहिए, उसके लिए जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है वो उसी घर में उसको इज्जत मिलना है। किस तरह, मेरे ख्याल में लास्ट फ्यू मिनट्स ऑफ द शो, बहुत शुक्रिया उमर कॉल करने के लिए। सफदर, आप क्या कहेंगे? लेकिन ये घरेलू लड़की का जो कॉन्सेप्ट है, इज शी पावरलेस? यानी अगर आज तक हमारे कई देखने वालों में से हो सकता है शी फील्स कि मेरी कोई बाउंड्रीज नहीं थी, मैं बहुत ज्यादा डिपेंडेंट फील करती हूँ इमोशनली ऑन अदर पीपल, फाइनेंशियली ऑन अदर पीपल इन द हाउस होल्ड, तो अब क्या तब्दीली ला सकती है, या वो जैसे कहा जाता है कि जी पहले 6 महीनों में जो आपने अपनी पर्सनालिटी बना ली, जो पोजीशन बना ली, वही जिंदगी भर रहेगी? नहीं, ऐसा नहीं है कि पहले 6 माह में जो पोजीशन है वो सारी जिंदगी रहे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं एक बात यहाँ पर कहना चाहता हूँ कि हमें 3 कॉलर्स ने ज्वाइन किया और तीनों कॉलर्स इतने अच्छे थे कि मुझे ऐसे लगा कि उन्हें खातून के हुकूक का इल्म बरदार होना चाहिए। ऐसे सारे मर्द हो जाए तो हमारा मुआशरा अच्छा नहीं हो जाएगा। बिल्कुल सही कह रहे हैं। सारी जिंदगी सुखी हो जाएगी। लेकिन मसला सिर्फ और सिर्फ ये है कि मर्द जितनी खातून की, यानी अपनी ही बेगमा की तारीफ करने में कंजूसी कर रहे होते हैं, इतनी ही कंजूसी वो अपने घर को वक्त देने में कर रहे होते हैं। आपने जो बात की 6 माह वाली, 6 माह तो हनीमून पीरियड है, उसमें बना या बनाया गया जो इम्पैक्ट है उसको आप सारी जिंदगी पर अगर चेप देंगे तो फिर तो घर नहीं चल सकेगा। जितनी जिम्मेदारी खातून की है उससे ज्यादा जिम्मेदारी मर्द की है घर को बसाने में और बचाने में। मेरे पास जो लोग आ रहे होते हैं उनमें से जो मर्द राब्ता करते हैं उन मर्दों का भी एक शिकवा होता है। वो शिकवा ये होता है कि मेरी बीवी मुझ पर तंज करती रहती है और मुझे बुरा सलूक करती रहती है और ये बात कहती रहती है कि आप तो सिर्फ और सिर्फ माँ के सगे हैं, मेरे सगे नहीं है। मुझे बताएं, मेरे 3 बच्चे हो गए, मैंने एक बेटे की शादी कर ली है, तमाम तर जिम्मेदारियां अपना रहा हूँ और इनकी फलां बहन की शादी भी मैंने की। अच्छा, वैसे एक बात है यहाँ पे एडमिट करनी पड़ेगी, मुझे ऐसा लगता है कि जब आप खातून को या लड़की को इतना ज्यादा घर में बांध देते हैं तो आप ये देखिए कि साइकोलॉजिकली भी उसकी सारी वैलिडेशन, उसको जो सारी तकवीयत मिल रही है, एनर्जी मिल रही है, तारीफ की वो अगर ख्वाहिशमंद है, वो सब उन्हीं 4-5 अफराद से एक्सपेक्ट कर रही है। एंड दैट ऑल्सो मेक्स हर अ लिटिल क्रेजी। जब आप कुछ और कर रही होती हैं, अपने वक्त के साथ प्रोडक्टिव चीजें कर रही होती हैं, तो आप इतना इन्हिसार इमोशनल वैलिडेशन के लिए एक ही शख्स पे नहीं करती। एक बात यहाँ पे माननी पड़ेगी सफदर, कि हमारे यहाँ कई घर में रहने वाली खवातीन अपने हस्बैंड्स पे बहुत हाइपर फोकस भी हो जाती हैं, यानी एक्सपेक्ट करती हैं कि मैं हर वक्त मुझे तवज्जो दी जाए, हर वक्त मुझसे बात करे, और अगर ऐसा नहीं होता, कोई खामोशी, दूरी, या कोई शख्स अपने काम में बिजी है, स्ट्रेस में है, तो उसको खुद ही मायने देने लगती हैं कि इसका मतलब है इसका कहीं अफेयर चल रहा है, इसका मतलब है ये मुझसे अब मोहब्बत नहीं करता। इस पे मैं चाहूंगी कि आप जरूर थोड़ी बात करें। मैं अक्सर ये बात कहा करता हूँ कि आमी का भांडा छोटा होता है। जो शख्स आम ज़िनियत रखता हो, वो आम उसके इर्द गिर्द हिसाब हो उसकी जिंदगी का, उसका भांडा छोटा होता है और छोटे भांडे में थोड़ी चीजें लाया करती हैं। आपने जिस जानिब इशारा किया, ये बात वाज़ेह तौर पर खातून और मर्दों दोनों को समझ लेनी चाहिए कि जब तक आप अपने
ताल्लुकात में, यानी मियाँ बीवी के ताल्लुक में एक दूसरे को ग्रेसफुली, एक दूसरे के जज्बात को रिसीव नहीं करेंगे और थोड़ा सा ओपन नहीं छोड़ेंगे, आप आसानी वाली जिंदगी नहीं गुजार सकते। बीवी अगर ये कहती है कि ये लेट आया है तो उस पर शक करती है, और फिर अगर वो नहीं है उस मामले में मुब्तला तो शक करती रहेगी, तो 8वें दिन देख लीजिएगा वो रिलेशन बना के आ बैठा होगा। और अगर शौहर इस बात पर शक करता है और ये बात कहता है कि तू मेरी माँ के साथ अच्छी नहीं, बहन के साथ अच्छी नहीं, बच्चों की परवरिश अच्छी नहीं कर रही, तो अगर अच्छी कर भी रही है तो उसमें से भी वो फिर बेईमानी शुरू हो जाएगी। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। आखिर में बिल्कुल क्लोजिंग कमेंट्स में मैं चाहूंगी, बिल्कुल सही कह रहे हैं सफदर, और बड़ी अहम बात आपने की है। मिसेस खान, इस पे अगर आप भी एक जुमला कहें बिफोर वी क्लोज द शो। आपको लगता है कि हाउसवाइफ्स या घरेलू खवातीन अपने हस्बैंड्स पे बहुत हाइपर फोकस करती हैं? जी मिसेस खान। ये मेरा ख्याल ऐसा तो नहीं है, हाइपर क्यों होंगी खामखा? नहीं, हाइपर फोकस, बहुत ज्यादा तवज्जो देती है, बहुत ज्यादा तवज्जो की एक्सपेक्टेशन करती है। जैसे अब मेरे घर कबाब बने हुए थे, नौकरानी नहीं थी, सुबह सुबह उठी, मैंने कहा अब मैं आऊंगी, 2 जगह जाऊंगी अपना शो करने, तो मैं क्या करूं सुबह सुबह। मैं, आप यकीन करें, मैंने उधर नाश्ता बनाया, साथ साथ मैंने आलू थोड़े से काटे छीले, जीरे वाले आलू बना लिए। अब मैंने सोचा अब मैं जाऊंगी तो कबाब भी होंगे और आलू भी होंगे, खाली कबाब रखती तो मेरे मियाँ का मूड ऑफ होता, तो साथ में मैंने जीरे वाले आलू भी बना लिए। अब देखे ना, उसको खुश करने के लिए आई बीइंग, अच्छा नॉट, समझो आई एम राउंड द क्लॉक वर्किंग वुमन, राउंड द क्लॉक, क्योंकि मुझे बाहर से अमेरिका, कनाडा, यूएसए, मिसेस खान, थैंक यू सो मच फॉर दीज वंडरफुल टिप्स। वक्त इतना ही है हमारे पास। बहुत शुक्रिया एमन, मिसेस खान एंड सफदर फॉर बीइंग हियर। बड़ा मजेदार टॉपिक था और आई होप कि थोड़ी सी आपकी सोच में तब्दीली आई होगी। अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज।